अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूँ वक़ार यूसुफ़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद वक़ार यूसुफ़ सुल्तानी। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत सी मालूमात इंशाअल्लाह हम पहुँचाएँ। यकीनन आपने इससे पहले की हमारी तमाम वीडियोज़ देखी होंगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोज़ मिल सकें। नाज़रीन किराम, आज हम आपको बताएंगे एक ऐसी इबादत के बारे में कि जिसको करने से 2 हज और 2 उम्रे करने का सवाब मिलता है। एतकाफ़ जो कि रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में 10 दिन का या 9 दिन का किया जाता है, ये एतकाफ़ करना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। और इसकी फजीलत यह है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रमज़ान के आखिरी अशरे में 10 दिन का एतकाफ़ करना इसका सवाब 2 हज और 2 उम्रे के बराबर है। और इसकी फजीलत के पेश नज़र मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद इस अहम इबादत को सर अंजाम देती है। हमारी मसाजिद में लोग एतकाफ़ करते हैं, तो ज़रूरी ये है कि एतकाफ़ के मसाइल सब लोगों को मालूम हों ताकि उनकी ये इबादत और उनकी ये मेहनत, कोशिश, मशक्क़त रायगान आ जाए। सबसे पहली बात यह है कि एतकाफ़ बैठना ये फ़र्ज़ नहीं है बल्कि ये नफली इबादत है। और रमज़ान के आखिरी अशरे में 10 दिन का एतकाफ़ करना ये सुन्नत है। और ये ऐसी सुन्नत है कि अगर पूरे मोहल्ले में से कोई एक शख्स भी अदा कर दे तो पूरा मोहल्ला वो बरियो ज़िम्मा हो जाएगा। लेकिन अगर पूरा मोहल्ला नहीं करेगा तो सब के सब गुनहगार होंगे। एतकाफ़ करने के लिए रोज़ा शर्त है। कोई भी शख्स जो एतकाफ़ की हालत में मस्जिद में मौजूद है उसके लिए ज़रूरी है कि वो सबसे पहली बात यह है कि वो रोज़े की हालत में हो। बग़ैर रोज़े के एतकाफ़ नहीं होगा, सुन्नत एतकाफ़ नहीं होगा, नफली एतकाफ़ वो हो जाता है। एतकाफ़ करने वाला शख्स मस्जिद के अंदर तमाम जायज़ और हलाल काम कर सकता है। मस्जिद के अंदर रहकर उसका खाना पीना, उसका सोना सब मस्जिद के अंदर होगा और वो अज़ान वगैरह दे सकता है। लेकिन अगर किसी ऐसी जगह पर मस्जिद का लाउड स्पीकर है या मीनारे पर चढ़ के अज़ान देनी है और उसका रास्ता मस्जिद से बाहर है तो फिर नहीं दे सकता है। इसी तरह जो ख़वातीन हैं उनके लिए मस्जिद में तो जगह नहीं होगी बल्कि उनके लिए घर के अंदर एक कमरे में एक कोना मुख्तस करना लाजमी होगा और वो उस कोने को ही मस्जिद समझेंगी, वहीं पर वो अपने तमाम मामला अदा करेंगी। उससे बाहर उनके लिए आना बगैर हाजत शरई और हाजत तबी ममनू होगा। हाजत तबी ये है कि जिसे इंसान को क़ज़ाए हाजत करनी हो तो वो मस्जिद से बाहर आ सकता है, वज़ू करने के लिए वो मस्जिद से बाहर आ सकता है। हाजत शरई से मुराद ये है कि मसलन जिस मस्जिद में एतकाफ़ करने वाला बैठा है वहाँ पर जुमा नहीं हो रहा तो वो जुमा पढ़ने के लिए जा सकता है। इसी तरह एतकाफ़ करने वाला गुस्ल करने के लिए, यानी ऐसा गुस्ल जिसमें वो सिर्फ अपने जिस्म को ठंडा करने के लिए बाहर जाना चाहता है, वो नहीं जा सकता है। एतकाफ़ करने वाले को सिर्फ फ़र्ज़ या वाजिब गुस्ल करने की इजाज़त होगी, उसके अलावा वज़ू करने के लिए बाहर जा सकता है। और जो गुस्ल तबरीद है, ठंडक हासिल करने के लिए, ये जो गुस्ल सुन्नत है, ये गुस्ल जुमा है, ये करने के लिए वो मस्जिद से बाहर नहीं निकल सकता है। हाँ, अगर मस्जिद के फ़िना में, मस्जिद के फ़िना से मुराद ये है कि एक तो मस्जिद वो है जहाँ पर हम नमाज़ पढ़ते हैं, दूसरी वो जगह जिसको उर्फ़ आम में मस्जिद में शुमार किया जाता है, जैसे मस्जिद के वज़ू खाने हैं, वो जगह जहाँ पर नमाजी अपने जूते वगैरह उतारते हैं, जिसको फ़िनाए मस्जिद कहा जाता है। फ़िनाए मस्जिद में वो जा सकता है, लेकिन उसको गुस्ल करने की हाजत है और वो गुस्ल सिर्फ वो ठंडक हासिल करने के लिए कर रहा है तो फिर वो फ़िनाए मस्जिद के अंदर करेगा, उससे बाहर नहीं। एतकाफ़ करने वाले के लिए ज़रूरी यह है कि खाने पीने के मामलात में वो मस्जिद को मुलव्वस ना करे ताकि मस्जिद का माहौल उसके खाने पीने या सोने की वजह से ख़राब ना हो। इसी तरह वो लोग जो सिगरेट पीते हैं या नस्वार या गुटखा या पान इस्तेमाल करते हैं उन लोगों को भी एहतियात करना होगी। अगरचे एतकाफ़ की हालत में सिगरेट इस्तेमाल करना, नस्वार या गुटखा वगैरह ये ममनू नहीं है, लेकिन
ان سے مسجد کے ملوث یعنی مسجد کے خراب اور اس کے ماحول کے پراگندہ ہونے کا خدشہ ہے، لہذا اس معاملے میں احتیاط کرنی ہوگی، اور اگر ان کو اس کی شدید حاجت ہو، مشکل ہو، تو وہ فنائے مسجد میں اس کو جگہ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن خاص خیال رکھنا یہ ہوگا کہ نہ تو مسجد کے اندر سے بو ہونی چاہیے اور نہ ہی ان کے جو فاضل مادے ہیں وہ مسجد میں نہیں کر سکتے ہیں، چاہے وہ مسجد میں کوئی شاپر وغیرہ ہی کیوں نہ رکھیں یا کوئی اسٹرے وغیرہ رکھیں، یہ ان کے لیے درست نہیں ہوگا۔ اعتکاف کرنے والے فضول میں آپس میں گپے لگانے سے اگرچہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن ان کو اس چیز کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ اس سے اعتکاف کی برکتیں ظاہر ہونے کا خدشہ ہے۔ اسی طرح وہ وہاں پر کوئی گیم وغیرہ نہیں کھیل سکتے ہیں، نہ ہی موبائل وغیرہ چلانے کی ان کو اجازت دی جائے گی، کیونکہ موبائل اگر وہ کھلم کھلا چلائیں گے تو مسجد کا ماحول بھی خراب ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ اعتکاف کی برکات ظاہر ہو جائیں گی۔ ایسا ہی معاملہ اخبار اور رسائل پڑھنے کے متعلق بھی ہوگا کہ ان کو اگرچہ شریعت نے اس سے ممنوع نہیں کیا ہے، لیکن اعتکاف کی برکتیں ختم ہو جائیں گی، لہٰذا ان کاموں سے گریز کیا جائے، اور نہ ہی اعتکاف کو ریسٹ ہاؤس سمجھ کر وہاں پر ٹانگیں پھیلا کر سو جانے کا حکم دیا جائے گا، بلکہ اپنے آپ کو مشقت میں مبتلا کر کے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے قائل کیا جائے گا، تاکہ بندہ اس مشقت میں ڈال کر اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص اعتکاف بیٹھا ہے تو اس کو کمر میں تکلیف ہے یا کوئی بھی جسم میں اس کو تکلیف ہے، وہ نیچے زمین پر نہیں سو سکتا ہے، تو وہ اپنے اس حجرے میں چارپائی وغیرہ کا بندوبست کر سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ نیچے سونے کی کوشش کرے، لیکن اگر اس کو عذر ہے تو وہ چارپائی وغیرہ کا بندوبست کر سکتا ہے۔ اعتکاف میں زمین پر سونا یہ لازمی نہیں ہے۔ اور اسی طرح اگر کوئی خاتون ہیں، انہوں نے اعتکاف کے لیے اپنا حجرہ مختص کر رکھا ہے، تو جب رات کا وقت ہو، ظاہر ہے کہ کئی خواتین کو اکیلے سونے میں پرابلم ہوتی ہے، تو ان کا گھر کا کوئی محرم فرد ان کے پاس جو ڈر ہے، خوف ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے ان کے پاس ٹھہر سکتا ہے، لیکن اعتکاف کی حالت میں وہ اپنے شوہر کے ساتھ ازدواجی تعلقات نہیں قائم کر سکتی ہیں۔ بعض حالات میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کچھ لوگ مساجد میں یا اپنے جو خواتین اپنے حجرے میں ٹی وی لگا کر وہ اسلامی پروگرام دیکھتی ہیں، اس سے اگرچہ منع نہیں کیا جائے گا، لیکن اس سے بھی اعتکاف کی برکات ظاہر ہونے کا خدشہ ہے، اور اگر مسجد میں ہوگا تو اس سے بہت سے لوگوں کی عبادات وہ ان میں خلل ہوگا، لہٰذا اس چیز سے روکا جائے گا۔ اور جتنی بھی خواتین ہوں گی ان کو اعتکاف کرنے کے لیے اپنے شوہر سے اجازت لینا لازمی ہوگی، کیونکہ اعتکاف نفلی عبادت ہے، اور اس میں خاتون کو یہ لازمی ہوگا کہ وہ اپنی مرضی نہیں کر سکتی، بلکہ اپنے شوہر سے اجازت لے گی، اگر وہ اس کو اجازت دیتا ہے تو پھر وہ اعتکاف کر سکتی ہے، ورنہ نہیں۔ ناظرین کرام، یہ تھے اعتکاف کے چند مسائل جو میں نے مختصراً آپ کے سامنے عرض کر دیے ہیں۔ یہ ایسی ویڈیو میں نے بنائی ہے کہ جس کی ضرورت تقریباً ہر مسلمان کو اور ہر اعتکاف کرنے والے کو ہے، لہٰذا میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو خود بھی دیکھیں، مکمل دیکھیں، اپنے چاہنے والوں دوستوں کو دکھائیں، جو بھی اعتکاف بیٹھنا چاہتے ہیں ان کو لازمی اس کی طرف متوجہ کریں تاکہ وہ اس کو دیکھیں، اور جو خواتین بیٹھنا چاہتی ہیں آپ میری ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر کے ان کو دکھائیں تاکہ ان کا اعتکاف بیٹھنا یہ درست ہو سکے۔ اس دعا اور اس توقع کے ساتھ، اس امید کے ساتھ آپ کو اللہ حافظ کہیں گے کہ آپ ہماری ان گزارشات پر عمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خصوصی طور پر آپ سے گزارش یہ ہے کہ فلسطین کے مسلمانوں کو رمضان المبارک کی ان ساعتوں میں بھولیے گا مت، ان کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔